अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूक की नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। मौजूद यकीनन पाकिस्तान है, बलूचिस्तान की सूरत हाल है जिस पे मुल्क के वज़ीर दाखिला कहते हैं कि ये दहशतगर्द और ये बागी तो एक SHO की मार है, क्योंकि उन्होंने फ़ौरन ही रियलाइज़ भी कर लिया कि कुछ बड़ी एक्सुलेशन हो गई है। मगर फर्स्ट इम्प्रेशन द लास्ट इम्प्रेशन होता है ना, आपकी संजीदगी का पता चलता है। और बात करेंगे कल ताजरों की इस मुल्क में जो बहुत बड़ी हड़ताल होने जा रही है। पहले बलूचिस्तान पे बात कर लेते हैं। देखें, कल मैंने आपको फिगर सबसे पहले बता दिया था कि 50 से अबव लोग हैं, मगर हेडलाइन में मैंने जानबूझ के नहीं दिया कि खौफ फैलता है। अब मैं मीडिया में सब जगह आ चुका है। जो बताने वालों ने मुझे बताया था कि बलूचिस्तान की हर बड़ी सड़क पर उन्होंने कब्जा कर लिया था, जिस पे मुल्क का वज़ीर दाखिला कहता है कि वो एक SHO की मार है। आज साहबों ने, मोहतरम वज़ीर दाखिला बलूचिस्तान गए हुए थे, वज़ीर आला बलूचिस्तान अकबर जो बुगटी साहब हैं, क्या नाम है उनका, सरफराज बुगटी, उनके साथ मीडिया ब्रीफिंग की। तो वहाँ सवाल भी हुआ कि जी गवर्नमेंट की रिट नहीं थी और उनको आज़ादी से आने दिया गया, और जो एडमिनिस्ट्रेशन की सिचुएशन है तो उस पर चीफ मिनिस्टर सरफराज बुगटी साहब बड़े बरहम हुए कि देखें वो छोटी सी पॉकेट में कहीं पे भी जहाँ हमारी वीकनेस होती है वो पहुँच जाते हैं और अपनी वारदात करके चले जाते हैं। तो ईच एवरी सिंगल जगह पे तो लोग नहीं हो सकते। लोग जो एहलकार हैं वो थाने में होते हैं और वो फलाने हेडक्वार्टर में होते हैं, फलानी जगह होते हैं। मतलब उनके पास कोई प्रॉपर जवाब नहीं था, जबकि असल बात यह है कि ईच एवरी सिंगल प्लेस पे कोई नहीं होता। अमेरिका में तो जितनी प्रेजेंस पाकिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस की नज़र आती है कि चौकों पर बंकर बने हुए हैं। अमेरिका में इतने खौफनाक हादसे के बाद, 9/11 के बाद भी आज तक एक रेगुलर पुलिस जो हमेशा से है, उसके अलावा कभी किसी ने किसी फोर्स को नहीं देखा। इंटेलिजेंस का खेल है पूरी दुनिया में कि आपके पास कितनी इंटेलिजेंस है, बाहर से आने वालों पे आपकी कितनी नज़र है, बाहर से अंदर से बाहर जाने वालों पे कितनी नज़र है, शहर में नए लोग कौन आए हैं, जो पहले से रहते हैं उनकी क्या सिचुएशन है, वो किन कामों में मुलविस हैं। तो ये सारा इंटेलिजेंस का खेल है, मुझे कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। भारत पे राइट अवे इल्ज़ाम लगा दिया गया, कुड बी पॉसिबल। मैं ये नहीं कह सकता कि नहीं किया होगा, मगर आप हर बार लगा देते हैं। आपने क्या बिगाड़ लिया? आप सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास तो बुला सकते हैं ना, यूनाइटेड नेशन में शोर तो मचा सकते हैं ना, डोजियर देते हैं, उसके बाद आप खामोशी इख्तियार कर लेते हैं। आप तो उनकी तैयारी कर रहे हैं, आपकी तो ख्वाहिश अव्वल है कि वो इस्लामाबाद आए मोदी साहब, जो कॉन्फ्रेंस होने जा रही है उसमें। तो इल्ज़ाम लगा के सिर्फ कथारसिस करना और अवाम को मुतमईन करने से कोई काम नहीं होगा, इससे कोई फायदा नहीं होगा। और ना ही SHO की मार है, गो कि उन्होंने बाद में कह दिया कि मेरा मतलब ये नहीं था कि एक SHO ही ऑपरेशन करेगा, मगर उनकी वर्थ जो है उनके नज़दीक यही है। जबकि एक तवील अरसा हो चुका है कि वो ये वारदात कर रहे हैं कि वो शनाख्ती कार्ड देख देख कर उतारते हैं, मारते हैं। कि बलूचिस्तान में पहला वाक़या है, हज़ारा के लोगों को जिस तरह से शिया तसव्वुर करके मारा गया, और कौन लोग थे जो मारने वाले थे वो अब इसी पार्टी में मौजूद हैं जिसके मोहतरम जनाब सरफराज बुगटी साहब हैं। और ये मुझे पाकिस्तान के एक बहुत इम्पोर्टेंट आदमी ने बात बताई थी। मैं बहुत सी बातें नहीं कर सकता क्योंकि मुझे बहुत जान सबको अजीज होती है, और यहाँ कोई किसी का पुरसाने हाल नहीं है, और आप भी किसी के साथ नहीं है। आप सिर्फ तबर्रा पढ़ने के लिए हैं या अफसोस अपने कमरे में 1 मिनट के लिए करके सब अपने अपने कामों पे लग जाते हैं। बात सारी है कि एक तवील तरीन अरसा गुजर चुका, अकबर बुगटी की शहादत, उनकी मौत जो भी कही है, क्योंकि पाकिस्तान में तो अब हर आदमी शहीद हो रहे हैं। तो 20 साल तो हो गए ना ऑलमोस्ट, और कब से हालात खराब हैं ये भी सबको पता है। इस वाहिद रास्ता ये है दोनों पार्टियों के पास कि वो बैठे हैं, और अभी जो हुकूमत के वक्त ले जाए, ठीक है, मरम्मत भी करनी चाहिए कि शफाकियत की आखिरी हद की बलूच बागियों ने, शफाकियत की आखिरी हद पे उतरे
کہ معصوم ان کے گھروں کو دکھایا ہے، وہ سب غریب لوگ، عام لوگ جو اپنے بچوں کا رزق پال رہے تھے. یہ ملک اس لیے بنایا تھا کہ عام لوگ مرتے رہے، ہم ایک دوسرے کو مارتے رہے اور اشرافیہ پالیسیاں بناتی رہے، وہ مطمئن رہے، وہ خوش رہے، اور ہم ایک دوسرے کو ریپرکشن میں اور ریئیکشن میں ایک دوسرے کو ماریں. ان گھروں کو دیکھیں جو ملتان سے، بورے والا سے، مختلف جگہوں سے دکھائے ہیں کہ وہ تو برباد ہو گئے، لٹ گئے. اور یہ کوئی پہلے حادثہ تھوڑی ہے، ایک تسلسل ہے جو کنٹینیوشن کے ساتھ جاری ہے. اور ریاست اتنی سنجیدہ، وہ کہتی ہے کہ ایس ایچ او نمٹ لے گا، جو آج تک نہیں نمٹ سکا. ورنہ اتنی فورسز وہاں کیوں لگا رکھی ہیں اگر ایک ایس ایچ او نمٹ سکتا ہے؟ واحد راستہ یہ ہے کہ بیٹھیں. جو حکومت کا اس وقت رویہ ہے اپنی جگہ پر کہ آپ کو دیکھیں، پوری دنیا میں جو تاریخ بتاتی ہے ملیٹنسی کی، وہ یہی ہے کہ ایک طرف آپ کارروائیاں کرتے ہیں، دوسرے ساتھ نیگوسیشن بھی کرتے ہیں. تو نیگوسیشن کے لیے ابھی تک کسی نے کچھ نہیں کہا، صرف غصہ دکھایا جا رہا ہے. اور یہ ان کی فتح ہے، یہ ان کی جیت ہے. جتنا آپ غصہ دکھاتے ہیں، یہ کمزور آدمی کی نشانی ہے، مسلسل غصہ دکھانا. بہتر واحد راستہ یہ ہے کہ جو سول سوسائٹی ہے، جو سینئر سیاستدان ہیں، جو اس علاقے کے محب وطن پاکستانی ہیں، جو سمجھتے ہیں، جنہیں شعور ہے کہ تباہی کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا، دونوں طرف سے جو حرکتیں ہو رہی ہیں، بیٹھنے میں ہی فائدہ ہے. اور جو بلوچستان کا حق بنتا ہے، جو جائز حق بنتا ہے، جس پہ لڑائی ہے. دیکھیں، یہ قبائلی سوسائٹی ہے، یہاں تبدیلی لانے کا واحد راستہ یہ ہے، چاہے وہ شمالی علاقے ہوں، بلوچستان ہو، اندرون سندھ ہو، جنوبی پنجاب ہو. جب تک آپ ڈیولپمنٹ نہیں کریں گے، جب تک آپ معیشت کو بڑا نہیں کریں گے، صنعت نہیں آئے گی، فیکٹری نہیں آئے گی، سروسز کے بزنسز نہیں آئیں گے، تعلیم عام نہیں ہوگی. اور ریئل تعلیم کے بجٹ نہیں کھا لیا جائے. کہ وہ سندھ اسمبلی کی کارروائی دیکھ رہا تھا کہ صوبے کا بجٹ تعلیم کا 400 سمتھنگ، 37% آبادی کراچی کی، اس کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. اور وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ ایک موقع پہ کہہ رہے تھے بھی 3-4 دن پہلے کہ کراچی کی سندھ کی تو بجلی کا خرچہ ہی کیا ہے 3,500 کے قریباً زیادہ سے زیادہ میگا واٹ ہے، جس میں سے 1200 کے قریب ٹوٹل 1200 میگا واٹ جو وہ صرف سندھ میں چاہیے ہوتی ہے، باقی ساری کی ساری کراچی میں چاہیے ہوتی ہے. اندازہ لگائیں کہ سارے اخراجات کراچی میں ہیں، سارا پہیا کراچی سے چل رہا ہے، مگر کراچی کے لیے نہ ایجوکیشن کے لیے ہے، نہ کسی معاملے میں کوئی پیسہ ہی نہیں ہے. یہ جمہوریت اگر اسی طرح چلتی رہی، یہی کنٹینیوشن رہا، تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس ملک میں کوئی ترقی ہوگی یا کبھی کوئی امن آئے گا؟ حالات یہ ہے کہ کراچی میں کل ایک نامور ٹیلی ویژن کے کیمرہ مین نے وہ CNG گاڑی ہوتی کیا ہوتی ہے جو لائیو ٹرانسمیشن کر جاتی ہے، اس پہ کام کرنے والے ٹیکنیکل کیمرہ مین نے خودکشی کر لی. تنخواہ نہیں ملی، بے روزگاری، گھر کے حالات، نوجوان بچہ. اس کی ویڈیو بھی دیکھی ہے میں نے، دیکھ کے خوف آتا ہے، لٹرلی خوف آتا ہے کہ سچویشن کیا ہوتی ہے. لوگ بجلی کے بل ہی دیتے رہے اور الزام لگتے رہے. کہ ابھی ایک نئی رپورٹ ابھی بھی دیکھی انصار عباسی کی، جو انویسٹیگیشن ایڈیٹر ہیں دی نیوز کے، کہ جی دواؤں کی مد میں اور مختلف اس میں کوئی کروڑوں روپے کھا گیا پرائم منسٹر ہاؤس، ضرورت سے زیادہ. آڈیٹر جنرل کی رپورٹ ہے. یہ آپ کے لیے کام کرنے ہیں یا انہوں نے کبھی کیا ہے؟ جو میڈیا پر اپنی شہرت کے لیے روز بھوک کے عالم میں بھی اربوں روپے خرچ کر رہے ہیں، وہ آپ کے لیے کام کریں گے؟ 3-3, 4-4 منٹ کے اشتہار چلتے ہیں سندھ گورنمنٹ کے اور پنجاب گورنمنٹ کے اور وفاقی حکومت کے. عمران خان کے دور میں کم سے کم اتنا ظلم نہیں تھا جتنا ان کی معیشت کے حوالے سے سوالات ہو سکتے ہیں، ان کی فاشزم کے حوالے سے بھی ہو سکتے ہیں، بہت سارے معاملات میں، مگر یہ سب ایک دوسرے کے چٹے بٹے ہیں. تو میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ جب تک آپ لوگ نہیں جاگیں گے. آج حافظ نعیم الرحمان کی ابھی پریس کانفرنس دیکھ رہا تھا، جو جماعت اسلامی نے سپورٹ کیا ہے، مولانا فضل الرحمان نے سپورٹ کیا ہے تاجروں کی جو ہڑتال کل ہونے جا رہی ہے، اور کس بنیاد پہ ہو رہی ہے کہ یہ سبسڈی، یہ جو کیپیسٹی پیمنٹ ہے اور یہ 13 ٹیکس ہیں،
یہ کاروبار نہیں چلنے دے رہے, اس سے بہتر ہے بند کر کے گھر چلے جائیں. میں آپ کو آگے بڑھنے سے پہلے آپ کو ایک ویڈیو دکھانا چاہتا ہوں, پلیز یہ ویڈیو دیکھیں. حالت یہ ہے کہ میں آپ کو سٹیٹس دے رہا ہوں کہ پچھلے سال اس ملک سے 8036 کمپنیاں پاکستان چھوڑ کے دبئی چیمبر آف کامرس میں جا کے رجسٹر ہو چکی ہیں, پاکستانیوں کی 8036. اور اس 6 ماہ کے عرصے میں جنوری سے جون تک 3968 کمپنیاں پاکستان سے بزنس وائنڈ اپ کر کے دبئی چیمبر آف کامرس میں رجسٹر ہو چکی ہیں, اور گزشتہ سال کے مقابلے میں 17% انکریز آ چکا ہے. اس دوران اینگرو یہاں سے جا چکا ہے, شیل یہاں سے جا چکا ہے, ٹوٹیل پاکستان یہاں سے وائنڈ اپ کر رہا ہے, ٹیلینار آپ کو خدا حافظ کہہ کے چلا جا چکا ہے. تو بھائی میرے, اگر آپ اس کے ساتھ, اس ملک کے ساتھ یہ کرنا چاہتے ہیں, بھلے شوق سے کریں, ہمیں تو کوئی سے نہیں ہے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ آپ کے ملک کی معیشت سکڑ رہی ہے. آپ ایس آئی ایف سی کے فورم بنا کے بیٹھے ہیں, لیکن اس ملک کے اندر جو لوکل انویسٹر ہے وہ یہاں سے پیسہ اٹھا کے گلف کنٹریز میں شفٹ کر رہے ہیں. یہ میں نہیں جانتا, یہ ڈان نیوز کا کلپ ہے, مجھے نہیں انصاف کا نہیں پتا, مگر یہ کوئی امپورٹنٹ آدمی ہے, ڈان نیوز دکھا رہا ہے. اب آپ اندازہ لگائیے, یہ معیشت کی باتیں کرتے ہیں کہ معیشت گرو کر رہی ہے اور ہم مشکل سے نکلتے چلے جا رہے ہیں. اچھا, ہر آدمی یہ کہہ رہا ہے, ان کے اپنے لوگ, اعجاز گوہر جیسے لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس بجلی کے بل کے ساتھ کوئی معیشت چل ہی نہیں سکتی, ممکن ہی نہیں. عام آدمی تو چھوڑے, صنعت تو گئی نا, کہ یہ 6000 سے ابو جو ود ان اے ایئر اور سو دبئی چلے گئی کمپنیاں, اور کتنے بڑے پیمانے پہ جو پاور لوم سے لے کر کاٹن کی فیکٹریاں اور جو مسلسل بک رہی ہیں اور جا رہی ہیں. اچھا, یہ کس دنیا میں رہتے ہیں, ان کا ڈیلوژنل, میں وہ سمجھ ہی نہیں پا رہا ہوں کہ یہ کہاں ہیں یہ لوگ, کہ لوگ مر رہے ہیں. اچھا, پھر بیسک اسٹرکچر اتنا بری طریقے سے ٹوٹ چکا ہے کہ وہ آن لائن جو یہ پیسے کی تقسیم کار کمپنیاں وغیرہ جو ہیں, ایزی پیسہ, فلانا دھماکہ, اس میں جتنے بڑے پیمانے پر فراڈ شروع ہو گیا ہے, مرے پہ 100 دھڑے ہیں. مجھے ایک دوست نے ابھی ایک میسج بھیجا کہ اپنے کسی دوست کا, کہ ایک دکاندار نے 10,000 روپے ایزی لوڈ پیسے پہ, مجھے تو یہ بھی نہیں پتہ یہ ہوتا کیسے ہے, کہ 10,000 روپے اپنی شاپنگ کے لیے کسی بندے نے دیے, اس نے لے کے چارج کر لیے. دوسرے دن جو ہے نا میسج آ گیا کہ جی جس بندے نے دیے اس کا بھی اکاؤنٹ بلاک اور آپ کا بھی اکاؤنٹ بلاک, اور یہ پیسے 1.5 لاکھ روپے اس میں پڑے تھے وہ ان کے چلے گئے. کیوں کہ جناب وہ 10,000 روپے فراڈ کے تھے. اور بھائی دکاندار کا کیا لینا دینا ہے, وہ تو ایک کسٹمر آیا ہے جیسے کریڈٹ کارڈ لے کر آیا ہے کوئی. اگر آپ کو پکڑنا ہے تو آپ اس کو جا کر پکڑیں جس نے وہ فراڈ کیا ہے. تو اس کا نہیں جناب آپ, ہم تو کچھ نہیں کر سکتے, آپ فلانے دفتر جائیں. وہ وہاں دفتر گیا, انہوں نے کہا جی آن لائن ہی کرتے رہیں, وہیں سے جواب آئے گا. انہوں نے کہا 4 دن سے تو آن لائن کر رہا ہوں. انہوں نے کہا جی ہمیں کچھ نہیں پتا. تو اس کے بعد ان کو کراچی کے کسی کا آفس بھیجا گیا, تو وہاں ایک بہت بڑی لائن لگی ہوئی تھی دکانداروں کی اور اسی طرح کے لوگوں کی جن کے ساتھ یہ کھیل ہوا تھا. تو اربوں خربوں کے فراڈ زمین پر ہو رہے ہیں, اوپر سے بجلی کے بل, گیس کے بل, پانی کی قلت سے لے کر سڑکوں کا جو حال ہے. اپنی کراچی کی سڑکیں, یہ میڈیا تھوڑا تھوڑا دکھاتا ہے, اشتہار لینے ہوتے ہیں نا, جو حال دکھایا ہے, اور ہزار ارب روپے کھا چکے, کیونکہ سارا پیسہ تو دبئی جا رہا ہے. اور بڑی کمپنیاں جتنی بھی ہیں جو ایکسپورٹ امپورٹ یا اس طرح کے بزنس میں, وہ تو پاکستان پیسہ منگاتی ہی نہیں ہے, وہ تو باہر کے اکاؤنٹ میں منگواتی ہیں, دبئی میں یا امریکہ میں یا ٹورانٹو میں یا کینیڈا وغیرہ میں. تو یہ آپ کو لگتا ہے یہ ملک چلے گا؟ ابھی میں بتا رہا تھا آپ کو کہ جب یہ کمپنیاں, حافظ نعیم صاحب کی گفتگو کا یہ ویڈیو دکھانے سے پہلے, کہ وہ کہہ رہے تھے کہ اس بجلی کے بل کے ساتھ جس طرح سے سب کچھ ناممکن ہے, اور یہ خاندان ہے نواز شریف اور شہباز شریف کے حوالے سے, کہ ان کے اپنے گھر میں یہ سب بجلی کے یہ جو پاور پلانٹ ہیں یا منشا جیسے اور ان کے یار دوستوں کے درمیان ہیں. اور نام لیتے ہیں ساورن گارنٹی کا کہ جی باہر کی کمپنیاں ہیں, وہ چائنا کی ہیں 20% ٹوٹل. چائنا اسٹریٹجک پارٹنر ہے, رول اوور بھی کروانا ہے, اس سے روز نئے پیسے بھی لینے, تو اسے رحم نہیں آتا آپ کے اوپر, کیونکہ آپ کا 80% آپ کا اپنا ہے, آپ کے اپنے گھروں میں ہے. وہ نااہل لڑکے اگر کسی شریف مہذب معاشرے میں پیدا ہوتے تو خدا کی قسم انہیں حمزہ کو اور شہباز کو, حمزہ شہباز کو اور سلمان شہباز کو اور جنید کو نا خدا کی قسم کوئی کلر کی نوکری بھی نہ دیتا. یہ وزیر اعلیٰ جس طرح سے بن گئیں, ان کا جو ریکارڈ ہے ایجوکیشن کا, اگر وہ سارا دیکھ لیں
जो किसी मौजूद माशरे में तस्वुर में भी नहीं आ सकता था। जो यहाँ हालात हो चुके हैं और जो लूट मार है और जो करवा रहे हैं, जो हर दफा डील करते हैं, क्योंकि उन्हें यही लोग शूट करते हैं, यही जमहूरियत शूट करती है। इसी जमहूरियत के तहत आपको जिंदा रहना है, ये आपने तय करना है, ये आपको समझना है। नए बिजली के बिल मैंने कल बताया था ना कि पैमरा में फिर शुरू आप आ गई है कीमत 44 अरब रुपए के नए बज के 20 अरब रुपए तो कैपेसिटी पेमेंट में जान देने, इन्हीं को शहबाज हमजा को, सलमान हमजा को, शहबाज को और जुनैद को और मंशा को और रज़ाक दाऊद को, जहांगीर तरीन को, तो एक मतलब यही सारे लोग हैं ना आपस में। अगर आप लोग नहीं निकले, आप लोग ज़हनी तौर पे तैयार नहीं हुए, देखिए खासकर मैं तो कराची वालों से कहूंगा कि सबसे बुरी हालत आपकी इस वक्त मुल्क में, आपका कोई इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, आपके पास कोई चीज नहीं है, नौकरी आपको मिलती नहीं है, वाहिद रास्ता है कि आप भाग जाएं यहां से, भाग जाने के लिए पैसे चाहिए, यही है ना। एजुकेशन सिस्टम खत्म हो गया है, स्कूलों की जो हालत है वो तवील वीडियो है, मैं जी तो चाहता दिखाऊं कि एमकेएम का वो गुलिस्तान जौहर का एमपी है कि उसने पूरा कच्चा छट्टा खोल के बताया है, उनकी शक्लें निकली हुई, मुराद अली शाह की और सईद गनी की, और सारे लोग बैठे हुए हैं कि किस तरह से बजट को पूरे का पूरा अंदरूनी सिंध ले जाया जाता है और किस तरीके से खा लिया जाता है। ये रहते सब यहीं पर हैं, यहीं पे ऐश करते हैं, और डिफेंस को, क्लिफ्टन को, इनकी औलादों ने, इनकी ब्यूरोक्रेसी ने एक गुंडा खाना, एक शुमाली इलाके का वो इलाका बना दिया है कि जहां हमारी फौज भी आज भी जाती हुई एहतियात बरतती है, या वो कच्चे का इलाका बना दिया है कि जहां पुलिस वालों ने मरने से पहले कहा कि हम रात में वहां पर हैं जहां दिन में भी कोई नहीं आता। तो ये क्लिफ्टन के इलाके, ये सारे इलाके इन लोगों ने ऐसे बना दिए हैं। इसका वाहिद हल ये है कि देखें, कौमियतों की बेस पे आप नहीं रह सकते। याद रखें, दुनिया में जब आपको ये बताया जाए कि आप शिया हैं, आप सुन्नी हैं, आप हिंदू हैं, आप मुसलमान हैं, क्रिश्चियन हैं, यहूदी हैं, आप पंजाबी हैं, आप पठान हैं, आप उर्दू बोलने, आप समझ लें कि कहीं कुछ लोग फायदा लेना चाहते हैं और आपको बांट के रखना चाहते हैं। जिंदगी आप अपने घर में हैं, पंजाबी सिंधी जो भी हैं, महाजर हैं, आप शिया हैं, सुन्नी हैं, बाहर लेन देन की बुनियाद पर और राइट्स की बुनियाद पर मामला चलते हैं कि सड़क पर सबने चलना है, आपने दूध सबने खरीदना है, बिजली सबने खरीदनी है। वो शिया सुन्नी की बुनियाद पर नहीं मिल रही आपको, वो सिंधी पंजाबी पठान पश्तून की बुनियाद पर, महाजर की बुनियाद पर नहीं मिल रही। ये आपने तय करना है। जब तक आप सब जुड़ के कराची वाले एक साथ नहीं बैठेंगे, मिसाल के तौर पर मैं हाफिज नईम से ये कहता हूं कि आपका धरना भी नाकाम हो गया, आप कुछ नहीं कर सके, आपकी हड़तालें भी ऐसी होती हैं, ये कल की हड़ताल एक दिन कर सकेंगे ना, और इसके नतीजे में क्या निकलेगा, अरबों खरबों का फिर नुकसान होगा, मईशत और नीचे जाएगी। ये हल नहीं है, आप करके देख लें। क्योंकि आपने कल ये कहा है, ताजरान ने ये कहा है कि जनाब ये 13 टैक्सेस और ये कैपेसिटी पेमेंट हम तो नहीं देंगे और इसकी बुनियाद पर कारोबार नहीं चलेगा। अगर नहीं माना गया तो हम 2 दिन की हड़ताल करेंगे, फिर और सकता गैर मुइना मुद्दत की कर दें, तो इससे मसाइल हल हो जाएंगे। आप ही के अंदर से लोग निकल आएंगे जब 2 दिन की हड़ताल होगी या 3 दिन की। जो दूध अभी पानी से भरा हुआ 250 रुपये किलो का मिल रहा है, वो 600 रुपये का मिलेगा, क्योंकि मफाद परस्त तो सब जगह है। बेहतर यह है कि अपने घर के दरवाजों पे बैठे, गलियां भर दें, मोहल्ले भर दें, शहर भर दें, आप बीवी बच्चों, माँ बाप, बहन भाइयों के साथ एक पंफलेट लेके, एक फ्लायर लेके, एक प्ले कार्ड लेकर अपने घर के दरवाजे में बैठ जाएं। तय कर लें कि हमने 2 घंटे रोजाना शाम को खाना खाने के बाद या खाना खाने से पहले, मगरिब के बाद या मगरिब से पहले बाहर अपने घर की छुट्टियों पे बैठना है, अपने दरवाजे पे बैठना है और एहतजाज करना है। आप देखें, न्यूज सेंस वैल्यू आपने देनी है, मगर जिस तरह से आप कर रहे हैं, खामोशी इख्तियार की हुई है, इसके कोई नतीजे नहीं निकलने वाले। मैं तो सिर्फ आपको ये बता सकता हूं कि ये रियासत लूट मार का अड्डा बन चुकी है। मुझे एक साबिक ब्रिगेडियर ने, जो ISPR में रह चुके हैं, अभी एक पोल भेजी, आखिर में आपको बता के जा रहा हूं, 5347 मैट्रिक टन
नंदीपुर के जो पावर स्टेशन बनाया था वहां से तेल चोरी हो गया 85 अरब रुपए का। कैन यू बिलीव इट? 5347 मैट्रिक टन तेल। आप अंदाजा लगाएं कि ये चोरी ऊपर हायरार्की के मिले बगैर चोरी हो सकती है। जैसे कराची में, सिंध में दर्जनों बार गंदम के गोदाम लूट लिए गए और किसी को कुछ पता नहीं चला। आपका ख्याल है ये हम लोग करते हैं, आप लोग करते हैं, हम करते हैं? आम आदमी को तो ऐसा चोर धक्के मार के उतार के ले जाता है। मगर आपने सुना कि इनमें से अभी तक कोई पकड़ा गया हो? ये सिर्फ जब तक होता रहेगा जब तक आप खामोशी इख्तियार रखेंगे, जब तक आप पुरअमन तौर पे अपना एक एजेंडा तय करके कौमी तफाक राय से मुत्तहिद होकर बाहर नहीं आएंगे इस लूट मार के खिलाफ। और ये जमहूरियत के नाम पे जो हुकूमतें चल रही हैं, ये आपको धोखा दिया जा रहा है, आपके साथ फ्रॉड हुआ जा रहा है। ये कोई हुकूमतें नहीं हैं। और ये हुकूमतें कैसे बनती हैं आप मुझसे हजारों गुना बेहतर जानते हैं। आज के लिए याद दीजिए, इंशाल्लाह कल गुफ्तगू होगी। हो नहीं ਜਾਂਦਾ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਹੋ नहीं ਜਾਂਦਾ करना ਪੈਂਦਾ, ਜੀਵਨ ਦੇ ਲਈ मरना ਪੈਂਦਾ। खून की बीमारियों में मुब्तला, जिंदगी के लिए तरसते हुए थैलेसीमिया, हीमोफीलिया और ब्लड कैंसर के मरीज मुन्नू भाई के बाद अब आपकी शफकत चाहते हैं। उन्होंने मुल्क के लिए बहुत कुछ किया, आइए हम भी उनकी सुंदर फाउंडेशन के लिए कुछ करें। मुन्नू भाई के मिशन को आगे बढ़ाएं। तो फिर आए आप भी अपनी ज़कात अतियात सुंदस फाउंडेशन को देकर बचाइए किसी बच्चे की जान। ये अली है। अली को थैलेसीमिया है। आज उसे अपनी सालगिरह पर ब्लड ट्रांसफ्यूजन के लिए आना पड़ा। सुंदस फाउंडेशन गुज़िश्ता कई सालों से थैलेसीमिया के शिकार हजारों बच्चों की जिंदगी में उम्मीद और खुशियों के रंग बिखेर रहा है। भी आप अपनी खैरात, ज़कात और अतियात सुंदस फाउंडेशन को भिजवाकर इन बच्चों की जिंदगी के टिमटिमाते चिरागों को रोशन रखें।